बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैनल एजुकेशन एंड रिसर्च से आपकी खिदमत में हाजिर है डॉक्टर मोहम्मद कासिम अली, और आज हम बात करेंगे रिसर्च पे। हमने इस चैनल पे एक रिसर्च नायाब सीरीज़ के नाम से एक सीरीज़ शुरू की हुई है, जिसमें हमारी कुछ 2-1 वीडियोज़ आ चुकी हैं, जिसमें सुपरवाइज़र की सिलेक्शन के हवाले से बात हो चुकी है और टॉपिक के हवाले से बात हो चुकी है। तो आज हमें कुछ सवाल आए, क्यूरीज आई, इंक्वायरीज आई कि रिसर्च क्या है, एक्चुअली रिसर्च है क्या, प्रोसेस। तो आज हम रिसर्च पे बात करेंगे। रिसर्च, जिसे उर्दू में तहकीक के वर्ड से जाना जाता है, या कह सकते हैं कि हम उर्दू में और इंग्लिश में ये दोनों वर्ड इंटरचेंजेबली बोले जाते हैं। तहकीक एक्चुअली एक तख्लीकी अमल है, लेकिन हमारी सोसाइटी में चूंकि इसे एक ट्रेडिशनल पैरामीटर्स पे जांचा जाता है और उसी ट्रेडिशनल पैरामीटर्स में इसकी प्रैक्टिस की जाती है। लाइक दैट, हम अगर एमफिल और पीएचडी का थीसिस करते हैं तो ट्रेडिशनली हमारे ऑल ओवर द कंट्री जो है वो तकरीबन अगर मैं कहूँ कि 98% ऐसे ही थीसिस हैं कि जिनमें 5 चैप्टर्स को फॉलो किया जाता है, जिसमें से पहला चैप्टर इंट्रोडक्शन का और उसके बाकी जो कंपोनेंट्स हैं, सेकंड चैप्टर रिव्यू ऑफ लिटरेचर, थर्ड चैप्टर जो है वो रिसर्च मेथडोलॉजी, फोर्थ चैप्टर डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, एंड फिफ्थ चैप्टर जो है वो आपके कंक्लूजन्स पे, फाइंडिंग्स पे, रिकमेंडेशंस पे मुश्तमिल होता है। तो ये एक ट्रेडिशनल पैटर्न चल रहा है, जबकि हमने अभी कहा कि ये तहकीक जो है ये एक तख्लीकी अमल है। क्या हम अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को, अपने लर्नर्स को, या वो स्टूडेंट्स जो कि एमफिल और पीएचडी के लेवल पे आए हैं, क्या हमने उन्हें किसी तख्लीकी अमल से गुजारा है? क्या हमने उन्हें क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में बताया है? क्या हमने उन्हें एकेडमिक राइटिंग के हवाले से कुछ बताया है? क्या एकेडमिक राइटिंग के हवाले से उनकी प्रैक्टिस की गई है? तो ऑलमोस्ट इसका जवाब नो ही होगा। और हमारे जो भी जब इंटरेक्शन सोसाइटी में होता है तो अपने कोलीग से, अपने असातिज़ा से मिलते हैं, तो यही एक चीज़ आती है कि हम उन ट्रेडिशनल लाइंस पे चल रहे हैं। लेट्स सपोज हम कहते हैं कि क्या हमारे जो एमफिल या पीएचडी के थीसिस हैं, या जो रिसर्चेज हैं एमफिल या पीएचडी की, वो हमारी सोसाइटी में कोई कंट्रीब्यूशन कर रही हैं? तो जवाब आएगा नहीं। और अगर हम अपने स्कूलों, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में बात करते हैं एजुकेशन एंड ट्रेनिंग की, तो अक्सर हमारे बुजुर्ग शहरी भी ये कहते हुए हमें मिलते हैं कि जी हमारे यहाँ एजुकेशन तो किसी ना किसी तौर हो रही है, लेकिन ट्रेनिंग जो है इसका बहुत बड़ा फुकदान है। ट्रेनिंग नहीं हो रही, तरबियत नहीं हो रही। तो ये तरबियत कहाँ से आनी है? क्योंकि हम वो तरबियत के कंपोनेंट्स ही नहीं कर रहे। अपनी पहले 1-2 वीडियोस में मैं इसका बयान कर चुका हूँ कि लेट्स सपोज हम बच्चे को नीचे से लेके आ रहे हैं, तो सिंपली हम उन्हें कम अज़ कम वो एटिकेट सिखा दें जो कि एक अच्छे शहरी होने के लिए, लाइक दैट इस्लाम भी कहता है और बाकी मज़ाहिब भी यही कहते हैं कि सफाई जो है वो निस्फ़ ईमान है, या इस्लाम कहता है सफाई निस्फ़ ईमान है, और बाकी मज़ाहिब भी इसकी आपको तहरीक देते हैं कि आप अपने गिरदो नवा को, अपने मुआशरे को साफ़ सुथरा रखें। तो अगर ये हम प्रैक्टिकली बच्चों को करवाएंगे, बच्चों के सामने ये चीज़ें करेंगे, और अगर हम ही अपने क्लासरूम्स में, अपने घरों के कमरों में, अपने कॉरिडोर्स में, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी के कॉरिडोर्स में हम जो बड़े हैं, जो टीचर्स हैं, या स्टूडेंट्स कम्युनिटी है, जो सीनियर्स हैं, वो ही अगर वो कूड़ा करकट जो है या रैपर्स जो हैं वो डस्टबिन में नहीं करेंगे, तो फिर ये ट्रेनिंग नहीं हो सकेगी।
تو اس ٹریننگ کے لیے سمپلی کچھ باتیں ہیں، اگر ہم ان کو پریکٹس کرنا شروع کر دیں، ہماری سوسائٹی کا بگاڑ ہی ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہے۔ بڑے معاملات تو بہت بڑے ہیں، لیکن زیادہ معاملہ جو ہے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ہے۔ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، وائی وی آر لائنگ، کلینلینس کی طرف نہیں توجہ دے رہے، کیوں؟ اینڈ آل دیز تھنگز آر انٹرکنیکٹڈ ود یور ٹریننگ اینڈ ود یور تخلیق، ود یور کریٹیوٹی۔ کریٹو آپ تبھی ہوں گے جب آپ میں اسٹیٹک سینس ہوگی، اور ایسا اسٹوڈنٹ، ایسا بچہ جس میں اسٹیٹک سینس نہیں ہے، جو چیزوں کو پرکھنا نہیں جانتا، جو چیزوں پہ فوکس کرنا نہیں جانتا، چیزوں کو اچھی طرح سے سمجھتا نہیں، ان کے رنگوں کو، ان کے پیٹرنز کو، تو وہ ریسرچ نہیں کر سکتا۔ پھر وہ ریسرچ نہ کرے۔ اگر ریسرچ کرنی ہے تو اس کے لیے یہ بہتر ہوگا کہ وہ اپنی آرٹسٹک اور کریٹو اور اسٹیٹک فیکلٹیز کو انہانس کرے، ان کو فوکس کرے، ان کو فوکس کرے، اپنی اسٹیٹک سینس پہ فوکس کرے۔ وہی بچہ اچھا ریسرچر ہو سکتا ہے، تخلیق کار ہو سکتا ہے۔ ہم نے وہ ٹریڈیشنل پیرامیٹرز پہ نہیں کرنا کہ جس سے ہمارے ملک کو، ہماری سوسائٹی کو کوئی فائدہ نہ ہو۔ جب ہم بچے کو کلینلینس بھی نہیں سکھا رہے، اس کو سچ بولنا، ٹروتھفلنس کی ترغیب ہی نہیں دے رہے، ٹروتھفلنس کی ترغیب نہیں دے رہے ہم، تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں؟ پھر ہمارا یہ جو ایجوکیشنل سسٹم ہوگا، ایجوکیشن ہوگی، وہ کہاں پہ فال کرے گی؟ ہاں، ایک تحریک ضروری ہے، تحریک ضروری ہے۔ لائک دیٹ ایستھیٹک سینس کی بات کر رہے تھے، ہیلن کیلر اپنے 3 Days to See میں کہتی ہیں کہ when I touch the velvety texture of a flower, I feel or I disclose the 100,000 aspect of nature۔ تو جب وہ ایک نابینا ہو کے، بلائنڈ ہو کے ایک اتنا کچھ فیل کر رہی ہے، تو ہم کیوں نہیں؟ وہ جو ظاہری بصارت بھی رکھتے ہیں، اور اگر وہ مطالعہ کرتے ہیں، کچھ تعلیم حاصل کرتے ہیں، ٹریننگ ہوتی ہے ان کی، اپنی ان سینسری آرگنز کو یا سینسری پرسیپشنز کو وہ سدھا لیتے ہیں، تو پھر وہ اس سے زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور اس ریسرچ کا پوری دنیا میں جو ریسرچز ہو رہی ہیں، ایم فل اور ایم ایس اور پی ایچ ڈی لیولز پہ، تو ان سے ان کی ملکی اکانومی میں، اور یونیورسٹیز کو کہا بھی اکنامک ڈرائیون انسٹیٹیوٹس ہیں، ان سے ملک و قوم کی اکانومی بوسٹ کرتی ہے۔ کیا ہمارے ہاں کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ ہمارے پی ایچ ڈی اسکالرز، ہمارے جو ڈاکٹر صاحبان ہیں، کیا وہ ملک و قوم کی ترقی میں کچھ ایسا کر رہے ہیں؟ اگر نہیں تو پھر ہمیں اسے ریوزٹ کرنا ہوگا، اس سارے سسٹم کو۔ اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ وہ پریکٹیکل ایسپیکٹس کیا ہوں گے، جس سے کہ یہ روایتی انداز سے ہٹ کے ان پریکٹیکل ایسپیکٹس پہ آئیں گے، تو اس سے کس طرح سے ہم پی ایچ ڈی لیول میں یا پی ایچ ڈی کا جو ایک ایریا ہے اس میں کس طرح سے ترقی ہوگی، اور پھر جب اس میں ترقی ہوگی تو پھر ملک و قوم کی اکانومی میں اس کی سوشل اکنامک بینیفٹ جو ہے وہ لازمی طور پر ان کے لوگوں کو ملیں گے۔ تو اس کے لیے بیسیکلی ہمیں اپنے طلباء کو، اور اسپیسیفکلی ان طلباء کو جو کہ ریسرچ کے لیے آ رہے ہیں، ہمیں ان کی اسٹیٹک سینسز کو انہانس کرنا ہوگا، اسٹیٹک سینسز کو جو ہے ٹرین کرنا ہوگا، تاکہ ان میں تخلیقی صلاحیت بیدار ہو سکے، کریٹیکل تھنکنگ آ سکے، کریٹیوٹی آ سکے، اور ان میں اکیڈمک رائٹنگ جو ہے وہ اس بہتر انداز میں کام کر سکے جو کہ پوری دنیا میں ہو رہا ہے اور پوری دنیا جس پہ فوکس کر رہی ہے۔ تو ہوپس ہو کہ ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ان سے اپنے بچوں کو ٹرین کرتے ہوئے ہم اپنے بڑے گولز، ایمز کو اچیو کرنے میں کامیاب ہوں گے، اگر ہم ان بیسکس ایمز کو گراس روٹ لیول سے لے کے چلیں اور بچوں میں یہ چیزیں انہانس کریں۔ تحقیق یا ریسرچ ایک ایسا عمل ہے جو کہ تخلیق کاری سے متعلق ہے، کریٹیوٹی سے متعلق ہے۔ تو ڈیفینیٹلی جب
हमारी कम्युनिटी का, हमारी सोसाइटी का एक इतना बड़ा पोर्शन आ रहा है कि जो रिसर्च की तरफ आ रहा है, तो हमें उनमें ये सलाहियतें इनकलकेट करना होंगी और उनके एस्थेटिक सेंसेस को ट्रेन करना होगा। ऐसे नहीं कि बच्चे कह रहे हैं जी हमने रिसर्च ही करनी है, हमने रिसर्च ही करनी है, लेकिन उनमें ये क्वालिटीज़ नहीं है। एक रिसर्चर, एक सुपरवाइज़र या जो आपकी फैकल्टी है डिपार्टमेंट में, वो ये अच्छी तरह से जान रही होती है कि कौन सा बच्चा जो है वो रिसर्च कर सकता है या नहीं कर सकता। तो हमें उन्हीं बच्चों को आगे लाना है जिनमें कि इसका टेस्ट है, जो रिसर्च करना चाहते हैं इन रियल सेंस। और फिर रिसर्च करने के पैरामीटर्स क्या हैं। रिसर्च एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है, नो डाउट इट्स अ डिफिकल्ट वन और हैविंग अ प्रॉब्लमैटिक एरियाज, बट इट्स सिस्टमैटिक। और अगर उस सिस्टमैटिक अंदाज को, सिस्टमैटिक तरीका है कार को हम एक मैकेनिक अंदाज में करेंगे तो तमाम चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आसान होती जाएंगी। और इन अदर वर्ड वी कैन से दैट, और ऑन कंट्ररी वी कैन से दैट रिसर्च इज अ सिंपलिस्टिक प्रोसीजर। अगर आप उसे सिस्टमैटिक अंदाज में करते हैं तो ये एक सिंपलिस्टिक वन है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।